खान साहब को इंसाफ नहीं दिया जा रहा और ये बिल्कुल जो है हम ये कहेंगे कि ये इंसाफ का कत्ल है और ज्यादती है कि एक साबका वज़ीर आज़म के साथ अगर इस तरह से ट्रीट किया जा रहा है तो आपकी और मेरी फिर क्या हैसियत रह जाएगी कि आपको और मुझे क्या इंसाफ मिलेगा। हुकूमत की यह ड्यूटी है कि वो सिक्योरिटी के इंतजाम करती और खान साहब को वहां पर पेश किया जाता। अब कितनी मुज़क्क़ाखेज़ बात है, जब उनका अपना दिल होता है तब सिक्योरिटी भी मुकम्मल कर ली जाती है और जब वो इस बात से डरते हैं कि खान साहब आएंगे और उनकी तस्वीर जो है वो पूरी दुनिया में जाएगी और वो फिर खान खान हो जाएगी, तो उस खतरे से निपटने के लिए वो कहते हैं कि सिक्योरिटी जो है वो ठीक नहीं है और हम दे नहीं पाते। ये एक बहाने हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ खान साहब की वीडियो और तस्वीर से डरने का एक तरीका है। तोशाखाना केस में सजा दे के और तरीके से आपने देखा कि उसके अंदर भी वाज़ेह तौर पर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि कोई फैसले के अंदर ऐसी जो है उजलत दिखाई गई है और लीगली तौर पर बहुत ज्यादा गलतियां हैं। उसके बावजूद आप देख लें कि वो जो सजा थी सस्पेंड होने पे कितना टाइम लगा और आज भी चेयरमैन पीटीआई जेल में है। साइफर केस के ऊपर जो है वो जमानत की दरखास्त के ऊपर समाअत ही नहीं हो रही। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त लगी हुई थी और हमने ये सदा की कि 2-3 दिन के लिए इसको एडजर्न कर दिया जाए। कल भी आपको पता है कि क्वेश्चनमेंट की दरखास्त लगी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, अगर उसके साथ फिक्स कर लिया जाता और कल ही सुन ली जाती, फिर ये गुजारिश थी कि चलें अगर कल नहीं सुनते परसों सुन लेते, उससे अगले दिन सुन लेते, लेकिन एक हफ्ते के लिए इस मामले को एडजर्न कर दिया गया और उसके ऊपर अभी तक डेट क्लियर नहीं हो रही कि मंडे के लिए है या ट्यूसडे के लिए है। कुछ ये बताया जा रहा है कि मंडे को कहा गया है और कुछ ये कहा जा रहा है कि अगले हफ्ते के लिए एडजर्न है। तो ये बिल्कुल आइन के मुतसादिम है और इंसाफ ना देना आइन की खिलाफवर्जी है। खान साहब को इंसाफ नहीं दिया जा रहा, बार बार ये हम इस्तदा कर रहे हैं इंसाफ दिया जाना चाहिए, लेकिन आपके सामने सारी चीजें हैं। दूसरे नंबर पर ये जो ऑडियो रिकॉर्डिंग की जाती है, कभी फोन टैप किए जाते हैं साहब का वजीर आजम के, कभी उनके घर में डिवाइसेस लगाई जाती हैं। जब भी खान साहब से हम मुलाकात कर रहे होते थे तो हमेशा खतरा ये होता था कि इस कमरे में कहीं पे किस जगह के ऊपर जो है रिकॉर्डर को लगाया गया हो, कोई डिवाइस लगाई गई हो। कई दफा ऐसी डिवाइसेस वहां से पकड़ी गई जो कि हमें बाद में पता चली कि ये कब से कोई जो है हमारा प्लान जो है लेने के लिए और रिकॉर्डिंग करने के लिए, फिर वो रिकॉर्डिंग यूज की जाती हैं, मीडिया के ऊपर चलाई जाती हैं, टीवी चैनल के ऊपर चलाई जाती हैं। यहाँ पर कैमरा भी खामोश है। यहाँ पर जो अदालत के अंदर सरकार जो है वो रिपोर्ट जो उन्होंने मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स ने जमा करवाई, किसी तरह से उन्होंने ये ग्राउंड नहीं दी कि लीगली तौर पर इस कानून के तहत हम रिकॉर्डिंग करते हैं, ये लॉ है, ये सोर्स है, इसने रिकॉर्डिंग की। कोई उनके पास जवाब नहीं था। आज एक तो अदालत ने उसके ऊपर स्टे दे दिया है कि कोई ऐसी कार्रवाई बुशरा बीबी के हवाले से ना की जाए, चाहे एफआई हो चाहे कोई पुलिस हो। जैसे कि रोजाना ब्लैकमेल किया जाता है, रोजाना उनको बुला के उनकी ऑडियो जो है वो आगे फोरेंसिक के लिए भिजवाई जा रही है। क्योंकि बेसिकली आपने अगर किसी की रिकॉर्डिंग करनी है तो सबसे पहले आपने देखना है कि कोई मुल्की सलामती का खतरा हो जिसमें बहुत ज्यादा अशद जरूरत हो, और वो भी एक बड़ा नैरो सा जो है वो एक गैप मिलता है, एक विंडो मिलती है जिसके जरिए आप जो है किसी की रिकॉर्डिंग जो है वो कर सकते हैं, और वो भी बकाया तौर पर कोर्ट से परमिशन ली जाती है कि ये मकसद है और उस मकसद के लिए हम ये कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर कोई चीज नहीं बताएगी, स्टे हो गया है। और दूसरे नंबर पर आखिरी मौका दिया गया है सरकार को कि जनाब आप ठीक तरीके से जवाब दें। आज जस्टिस साहब ने कहा है कि अगर आपने ठीक तरीके से जवाब ना दिया, मुझे सेटिस्फाई ना किया कि किस कानून के तहत ये किया गया या कौन सा सोर्स है, तो फिर मैं अपने मुताबिक कार्रवाई करूंगा। आज उन्होंने कार्रवाई का अंदिया दे दिया है सरकार को और अगली डेट के ऊपर हम उम्मीद करते हैं कि इसके ऊपर हर सूरत कार्रवाई होगी अगर जवाब सेटिस्फैक्ट्री ना हुआ। तीसरे नंबर पर आपको बता दूं कि आज एक दरखास्त जो हमने आपको पता है कि खान साहब के बेटों के हवाले से दी थी कि उनकी फोन पे बात करवाई जाए, आज बाकायदा तौर पर वहां पर जो है कोर्ट में बताया गया है कि कानून के मुताबिक बात करवाई जाती है और 2-3 साल से और कैदियों को भी जो है वो बात करवाई जा रही है। तो खान साहब के बेटों से क्यों नहीं मुलाकात करवाई जा रही? वाज़ेह तौर पर जब कोर्ट ने अहकामात दे दिए तो सुपरिटेंडेंट जेल ने बात करवाने से इनकार किया और रिपोर्ट जो है वो एक मुज़क्क़ा दी है कि वो जो है साइफर केस के अंदर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज है और इस वजह से उनकी बात जो है नहीं करवाई है। इस वक्त जो है वो खान साहब के ऊपर नो डाउट FIR है, लेकिन वो मुजरम करार नहीं दिए गए। तो जब तक वो मुजरम नहीं करार दिए जाते तो तब तक आप कैसे किसी ऐसे लॉ का हवाला दे रहे हैं जो कि कानून के मुताबिक वो उसके ऊपर अप्लाई नहीं करता।
تو لہٰذا اگر جس وقت تک جو عدالت ہے وہ توہین عدالت کی کارروائی نہیں کرے گی، اپنے آرڈر امپلیمنٹ نہیں کروائے گی، تو دن تب تک جو ہے وہ عدالتوں کے احکامات کو اسی طرح ہوا میں اڑایا جائے گا۔ ہم استدعا کرتے ہیں کہ خان صاحب کی درخواستیں جو ان میں ڈیلے نہ کیا جائے، اور جو ہم نے گرفتاری کے حوالے سے جو مطالبہ کیا ہوا کہ خان صاحب کو کسی مقدمے میں گرفتار نہ کیے جائے، چاہے ایف آئی اے ہو چاہے نیب ہو، وہ ہماری درخواستیں سپریم کورٹ میں بھی اور ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہیں۔ ہم یہ استدعا کرتے ہیں کہ وہ فکس ہوں اور مزید کسی مقدمے میں گرفتاری سے روکا جائے، کیونکہ خان صاحب کی جب ضمانت ہوگی تو یہ جیسے اوچھے ہتھ انہوں نے پہلے کیے ہیں مختلف پی ٹی آئی کے لیڈرز کے ساتھ، اور جو ورکرز گرفتار ہوئے تھے ان کو 3 MP کے تحت گرفتار کیا گیا، ہائی کورٹ کے احکامات کی جو ہے وہ اس کی تذلیل کی گئی، اور ان احکامات کو جو ہے ہوا میں اڑایا گیا، دوبارہ بار بار گرفتار کیا گیا۔ آپ کے سامنے پرویز الہی صاحب والا ہے، آپ کے سامنے شہریار افریدی والا معاملہ ہے۔ ہر معاملے کے اوپر جو ہے سرکار نے باقاعدہ طور پہ عدالتوں کے حکم کی تذلیل کی ہے۔ تو ہم یہ استدعا کرتے ہیں کہ انہیں پروٹیکشن ملے تاکہ خان صاحب کی ضمانت ہو اور وہ جو ہے بحفاظت جو ہے ان کو جو ہے وہ گھر جانے کی اجازت دی جائے۔ نعیم صاحب یہ بتائیے گا، جس طرح چیف جسٹس آف پاکستان قاضی عیسیٰ صاحب آ گئے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں جو عدالتوں کی توہین ہو رہی ہے، ان کا حکم نہیں مانا جا رہا، تو کیا ان کے فیصلوں سے وہ کچھ ایکشن لیں گے؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس صاحب جو آئے ہیں بڑا ویلکم ہم ان کو کرتے ہیں، اور ان کے اوپر بڑا امتحان ہے کہ مختلف درخواستیں سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہیں، ان کے اوپر جو ہے فیصلہ فوراً آنا چاہیے، جیسے کہ سویلین کا ملٹری ٹرائل اس حوالے سے درخواست پینڈنگ ہے، اور الیکشن 90 ڈیز کے اندر پریکٹس اینڈ پروسیجر بل والا معاملہ پینڈنگ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ فنڈامنٹل رائٹس کی جو ویلیشن ہو رہی ہے، جو لوگ اغوا ہو رہے ہیں، جو لوگ جو ہیں اٹھائے جاتے ہیں ان کا پتہ ہی نہیں چلتا، جو لوگ بے گناہ جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، یہ تمام جو درخواستیں ہیں سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہیں، ان کے اوپر جو ہے بولڈ ڈیسیجن دینا چاہیے، سٹینڈ لینا چاہیے۔ اگر چیف صاحب کھڑے ہو گئے تو پورے ملک کی عدالتیں کھڑی ہو جائیں گی۔ یہ ان کے اوپر امتحان ہے کہ جوڈیشری کی جو عزت ہے اس کو بحال کروایا جائے، اور جو احکامات کو ہر روز ہوا میں اڑایا جاتا ہے وہ احکامات جو ہیں تبھی امپلیمنٹ ہوں گے، یا آگے نیکسٹ جو ہے حکم کی تعمیل کی جائے گی کہ اگر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کھڑے ہو جائیں گے۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عدالتوں کے باب تصور کیے جاتے ہیں اور ان کو سٹینڈ لینا پڑے گا، تبھی ملک کے اندر رول آف لا اور آئین کی بالادستی ہوگی۔ اپلیکیشن پینڈنگ پڑی ہیں، جو کیا عملہ نہیں ہے سپریم کورٹ کے اندر یا کوئی اور وجہ؟ دیکھیں عملہ موجود ہے، وجہ کوئی اور ہی ہے، درخواستیں آج تک فکس نہیں ہوئی، اور پہلے درخواستیں فکس ہوئی اس کے اوپر سماعت ہوئی اور اب نہیں فکس ہو رہی، اور ہم یہ استدعا کرتے ہیں کہ وہ فکس ہوں تاکہ آئین کی بالادستی اور قانون کے مطابق فیصلہ ہے۔ یہ ابو اسناد صاحب جو ہے کیا پورے پاکستان میں ایک ہی جج ہے؟ کبھی ان کو بیماری ہوتی ہے، کبھی وکیل نہیں ہوتے، پروسیکیوٹر صاحب نہیں ہوتے، کبھی کسی کا پیٹ خراب ہوتا ہے، تو کیا اتنے سابق وزیر اعظم کے ٹرائل ہو رہے اور ان کی ججز بیمار ہو جاتے، کبھی کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ان کا نوٹیفیکیشن کیا گیا تو ڈیوٹی جج کا نوٹیفیکیشن بھی ساتھ ہونا چاہیے تھا۔ یہ پہلی بدنیتی دیکھیں، ایک نوٹیفیکیشن کیا گیا جس کو بھی ہم نے چیلنج کیا، اور جو ان کی عدالت جیل میں ٹرانسفر کی گئی اس کو بھی ہم نے چیلنج کیا، ابھی تک اس کے اوپر بھی فیصلہ نہیں آ رہا۔ اٹک جیل سے اڈیالہ جیل شفٹ کرنے کے حوالے سے ہماری استدعا تھی، اس کے اوپر بھی فیصلہ نہیں آ رہا۔ تو فیصلہ آنا چاہیے اور قانون کے مطابق فیصلہ آنا چاہیے۔ ابو الاسناد صاحب چھٹی پر جاتے ہیں تو ان کے متبادل ڈیوٹی جج ہونے چاہیے، اور اگر وہ آتے ہیں اور پھر جب دوسری طرف سے سرکار کی طرف سے پروسیکیوٹر پیش ہوتے ہیں 3 وکیل، تو وہ جناب بہانے مانگتے ہیں کہ وہ سپریم کورٹ میں بیزی ہیں، ٹائم نہیں ہے، یہ ہے وہ ہے۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے اور قانون کے مطابق ٹریٹ کیا جانا چاہیے۔